अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अहलन व सहलन व मरहबा। ऑनलाइन कुरान अंडरस्टैंडिंग क्लास में आप सबको खुशामदीद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वसीयत के मुताबिक मैं आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। हम इससे पहले सबक 7 तक ग्रामर पढ़ चुके हैं। आज हम इंशाल्लाह ऑनलाइन क्लास में हम पढ़ चुके हैं ऑलरेडी लेसन 8। सिर्फ हम उसके यादे के तौर पर आज इसको इस सबक की रिकॉर्डिंग की जा रही है ताकि सब इसको सुनकर दोबारा से इसका रिवीजन कर लें। अल्लाह ताला हम सबको कमा खहू इस क्लास का हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए, आमीन। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली, रब्बना ज़िदना इल्मा, अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन, आमीन या रब्बल आलमीन। लेसन नंबर 8 में लेसन नंबर 8 की यहाँ पर हम लेसन नंबर 8 शुरू करते हैं। लेसन नंबर 8 में यहाँ पर देखिए इसका मेन जो फर्स्ट स्लाइड है कि अगर आखिरी हर्फ पर ज़ेर आ रहा, आखिरी लफ्ज़ पर ज़ेर आ रहा तो उसका माने होता है का, की, के, को, इस तरह माने होते हैं। तो इसका मतलब क्या है हम यहाँ पर इंग्लिश में देखकर समझने की कोशिश करेंगे। देखिए यहाँ पर फ्रेंड प्लस पेन, तो उसको हम किस तरह पढ़ेंगे? फ्रेंड प्लस पेन को किस तरह लिखेंगे और पढ़ेंगे? फ्रेंड्स पेन। तो यहाँ पर जो कामा लगा हुआ है ये इसके डी के बाजू में ये क्या है? अपोस्ट्रोफी। अपोस्ट्रोफी का मतलब है कि ये पेन उसका है जिसके ऊपर यहाँ पर जिस वर्ड के ऊपर अपोस्ट्रोफी लगा हुआ है। तो यहाँ पर उसी तरीके से अगर अरबी लफ्ज़ में आखिरी लफ्ज़ पर ज़ेर, आखिरी लफ्ज़ के नीचे ज़ेर है तो उसका मतलब है वो चीज़ उसकी है। इसका मतलब है कि वो चीज़ उसकी है। तो यहाँ पर देखिए निअमतल्लाही, तो इसका मतलब ये होगा कि यहाँ पर ज़ेर है, लफ्ज़ अल्लाह के नीचे ज़ेर है, तो इसका मतलब क्या होगा? अल्लाह की नेमत। तो यहाँ पर का, के, को, की, इसमें जो भी सूटेबल होगा वो हम लगाकर तर्जुमा करेंगे। अगला देखिए किताबिल्लाही, अल्लाह की किताब। किताब तो किताब है, लफ्ज़ अल्लाह के साथ क्या लगाना है ये हम थोड़ा कंफ्यूज रहते हैं ना कि ने लगाना है, को लगाना है, का लगाना है, क्या लगाना है। तो हम क्या करेंगे? आखिरी लफ्ज़ की हरकत को देखकर को, का, की, के लगाएंगे। ठीक है। अगला लफ्ज़ देखिए, अगला रहमतुल्लाही, तो क्या होगा इसका तर्जुमा? अल्लाह की रहमत। आखिरी हर्फ पर ज़ेर और ज़बर के माने को, का, की, के और पर। उर्दू में देखिए जब हम इसका ट्रांसलेशन करते अरबी से उर्दू में तो क्या करते? पहले जो आखिरी लफ्ज़ है उसको लाते हैं, फिर उसके बाद वो कौन सी चीज़ है उसको लाते हैं। जैसे कि मिसाल के तौर पर अरबी में कैसा होता है? पहले जो चीज़ है वो होती है, फिर उसके बाद जिसकी वो चीज़ है उसका नाम रहता है अरबी में। जैसा कि यहाँ पर देखिए निअमतल्लाही, निअमतल्लाही में अल्लाह की नेमत। हम उर्दू में तर्जुमा कैसे करें इसका? नेमत पहले है तो नेमत अल्लाह की बल्कि नहीं करे, कैसा करें हम इसका तर्जुमा? अल्लाह की नेमत। तो यहाँ पर अरबी में लिखा हुआ इस तरह है, लेकिन हम तर्जुमा किस तरह करेंगे? पहले जिस चीज़ जिसकी वो मिल्कियत है उसको हम उसका नाम लेंगे, उसके बाद जो वो चीज़ है उसको बोलेंगे। ठीक है। यहाँ पर देखिए अगले स्लाइड में यहाँ पर अंकल है और फ्रेंड है और यहाँ पर पेन है और घर की तस्वीर है यहाँ पर। तो हम इसको जोड़ेंगे अपॉस्ट्रोफी लगाकर। देखिए यहाँ पर अंकल्स पेन नंबर 1 और नंबर 2 क्या है? फ्रेंड्स पेन। तो ये दो के साथ अंकल और फ्रेंड के साथ हम पेन को जोड़ दिए तो क्या हो गया? अंकल्स फ्रेंड फ्रेंड्स पेन। तो इसका मतलब है कि अंकल का पेन और दोस्त का पेन। और तीसरा देखिए अंकल्स हाउस, यहाँ पर घर की तस्वीर है ना, उसको हम जोड़ देंगे अंकल के साथ तो क्या हो जाएगा इसका माने? अंकल का घर। फ्रेंड्स हाउस, तो इसका मतलब है कि दोस्त का घर। और 5वां देखिए
अंकल्स फ्रेंड, तो इसका तर्जुमा क्या हो जाएगा? अंकल का दोस्त। छठा फ्रेंड्स अंकल, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? दोस्त के अंकल। तो ऊपर की मिसाल में हमने अपॉस्ट्रोफी के जरिए दो लफ्जों को जोड़ा है। बिल्कुल इसी तरह अरबी में जेर, जबर और पेश के जरिए दो अल्फाज जुड़ते हैं। तो यहाँ पर आप लोग अच्छी तरह इस बात को ज़हन नशीन कर लीजिए कि अरबी में अल्फाज किस तरह जुड़ते हैं? जेर, जबर और पेश के जरिए। ठीक है, अगली स्लाइड देखिए यहाँ पर। अब हम लफ्ज, कौन से भी लफ्ज के आखिर में आखिरी हरकत को देखेंगे। अगर उसके ऊपर पेश हो तो उसका हम तर्जुमा क्या करेंगे? जबर हो तो क्या करेंगे और जेर हो तो क्या करेंगे? देखिए यहाँ पर नाम पर पेश हो तो काम उसी ने किया, पेश के माने ने। यहाँ पर मिसाल दी गई है, देखिए खलक़ल्लाहु, तो इसका हम तर्जुमा क्या करेंगे? खलक़ल्लाहु, खलक़ा के माने पैदा करना है और यहाँ पर अल्लाह अल्लाह है। अब लफ्ज अल्लाह के साथ हमको क्या लगाना है? आखिरी लफ्ज अल्लाह के ऊपर पेश लगा हुआ है, तो पेश के माने क्या है? ने। तो हम क्या लगाएंगे? अल्लाह के बाद अल्लाह ने, खलक़ा के माने पैदा किया, तो इसका तर्जुमा क्या होगा? अल्लाह ने पैदा किया। उसी तरह नाम पर जबर हो तो काम उसने नहीं बल्कि किसी और ने किया। अगर आखिरी लफ्ज पर जबर हो तो काम उसने नहीं बल्कि किसी और ने किया। जबर के माने को, जबर के माने हम क्या करेंगे? को। यहाँ पर मिसाल दी गई, देखिए वअल्लमा आदमा, अल्लमा वा के माने है और अल्लमा हम ये पढ़ चुके हैं ना पहले सबक में। तीन जबर का मतलब है उसने, अल्लमा के माने है सिखाना, और उसने सिखाया आदमा, तो यहाँ पर आदमा के ऊपर क्या लगा हुआ है? जबर है, तो इसका तर्जुमा हम क्या करेंगे? को। तो इसका क्या होगा तर्जुमा? और उसने सिखाया आदम को। अब हम जुमला बनाने के लिए क्या करेंगे? और उसने आदम को सिखाया। लेकिन अगर आप इतना कर रहे हैं तर्जुमा, और उसने सिखाया आदम को, इतना भी करें तो काफ़ी है इसका तर्जुमा। हाँ, अगर हम लफ्ज़ लफ्ज़ तर्जुमा करना सीख लेंगे, जुमला बनाना खुद ब खुद आ जाएगा इंशाल्लाह। नाम पर जेर हो तो काम नहीं बल्कि मिल्कियत का इजहार। जेर के माने का, के, की। किताब अल्लाही, यहाँ पर देखिए लफ्ज़ अल्लाह के नीचे जेर है, तो उसका तर्जुमा उसके साथ हम क्या लगाएंगे? किताब का तो किताब, अल्लाह का तो अल्लाह, लेकिन दरमियान में हम कौन सा लफ्ज़ लगाएंगे? का तो भी लगाना है, के तो भी लगाना है, की तो भी लगाना है। अब देखिए हम अल्लाह का किताब बोले तो क्या है? ये नहीं जम रहा ना। अब दूसरा लगा के देखेंगे के, अल्लाह के किताब, तो जुमले में उर्दू में जुमला नहीं जम रहा ना, तो फिर हम क्या लगाएंगे इसके साथ? की लगा के देखेंगे, अल्लाह की किताब। तो जब हम उर्दू में जिस तरीके से आसानी से हम पढ़ते हैं, उसी लिहाज से हम ये तीनों में से कोई एक लगाएंगे। देखिए यहाँ पर लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर पेश है और लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर ज़बर है और लफ्ज़ अल्लाह के नीचे ज़ेर है। अल्लाहु, अल्लाह, अल्लाही। अगर आखिरी हर्फ पर पेश हो तो माने अल्लाह ने, तो यहाँ पर अल्लाह का तर्जुमा क्या करेंगे हम? अल्लाह ने। अगर आखिरी हर्फ पर ज़बर हो तो माने अल्लाह को। अल्लाह का तर्जुमा हम क्या करेंगे? अल्लाह को। अल्लाही। अगर आखिरी हर्फ पर ज़ेर हो तो माने, यहाँ पर ज़ेर है ना, तो उसका हम तर्जुमा क्या करेंगे? अल्लाह की। जैसे यहाँ पर मिसाल देखिए, ख़तमल्लाहु, तो यहाँ पर ख़तमा का क्या है माने? मोहर लगाना, और अल्लाह का अल्लाह, मोहर लगाना अल्लाह। तो अब उसको बीच में क्या लगाएंगे हम दरमियान में? इस आखिरी लफ्ज़ पर पेश लगा हुआ है, तो पेश के माने हैं ने, तो हम क्या लगाएंगे दोनों लफ्ज़ के दरमियान? अल्लाह ने मोहर लगाई। या इस तरीके से भी लफ्ज़ का तर्जुमा कीजिए आप, ख़तमा मोहर लगाई, अल्लाहु अल्लाह ने मोहर लगाई, अल्लाह ने। अब जुमला बनाने के लिए हम क्या बोलेंगे? अल्लाह ने मोहर लगाई। इसी तरह देखिए युखादिऊन अल्लाह, युखादिऊन के माने हैं धोखा देना, अल्लाह का क्या है? अल्लाह, तो लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर क्या है? ज़बर है, तो उसका हम तर्जुमा क्या करेंगे? ज़बर का तर्जुमा को। तो इस तरह इसका क्या होगा तर्जुमा? युखादिऊना वो धोखा देते हैं, अल्लाह अल्लाह है, लेकिन दरमियान में क्या लगाना है? ज़बर को देकर को।
تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ یخادعون اللہ، وہ دھوکہ دیتے ہیں اللہ کو۔ اسی طرح کتاب اللہ، کتاب اللہ، کتاب کتاب، اللہ اللہ، لیکن یہاں پر لفظ اللہ کے نیچے زیر ہے، تو زیر کے جب زیر آ جاتا ہے لفظ کے نیچے تو ہم اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ کی کے کو۔ تو یہاں پر کیا جمرہ سویٹیبل اردو میں وہ ہم لگائیں گے۔ تو اللہ کے کتاب، اللہ کا کتاب بولے تو نہیں جمرہ نا اردو میں، تو ہم کیا کریں گے؟ اس کے ساتھ کی لگائیں گے، تو کیا ہو جائے گا اس کا ترجمہ؟ کتاب اللہ، اللہ کی کتاب۔ جب دو الفاظ جڑتے ہیں تو زیر زبر پیش پر غور کرنا ہے، جیسے کام کرنے والے کے نام پر پیش ہوتا ہے، ختم اللہ۔ تو یہاں پر دیکھیے ختم اللہ، اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ پیش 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 ہے یہاں پر تینوں الفاظ پر، تو اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ ہم تینوں جملے پر نے کریں گے۔ تو کیسا کریں گے ہم؟ دیکھیے یہاں پر ختم اللہ، ختمہ کے معنی مہر لگانا، اللہ اللہ نے، مہر لگائی اللہ نے، انزل اللہ، انزلہ کے معنی ہے نازل کرنا، اللہ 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 نے نازل کیا، اللہ نے یا اللہ نے نازل کیا۔ اسی طرح یہاں پر دیکھیں خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا۔ جب دو الفاظ، دیکھیں یہاں پر جب دو الفاظ جڑتے ہیں تو زیر زبر پیش پر غور کرنا ہے، جیسے اگر نام کے آخری حرف پر زبر ہو تو کام کرنے والا کوئی اور ہوتا ہے۔ یہاں پر دیکھیں یخادعون اللہ، یخادعون کا معنی ہے وہ دھوکہ دیتے ہیں، اللہ اللہ، تو یہاں پر لفظ اللہ کے اوپر کیا ہے؟ زبر ہے نا، تو ہم اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ کو۔ تو یہ جملہ کس طرح بنے گا؟ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں۔ علامہ، علامہ کا معنی ہے سکھانا، تین زبر کا معنی ہے اس نے سکھایا۔ آدمہ، تین زبر کا معنی ہے اس نے سکھایا، آدمہ، یہاں پر آدم آخری حرف کیا ہے؟ یہاں پر میم ہے نا، میم کے پر زبر ہے، تو ہم کیا لگائیں گے؟ اس کا کو لگائیں گے، ان دو لفظوں کو جوڑنے کے لیے کو لگائیں گے، تو کیا ہو جائے گا جملہ؟ اس نے سکھایا آدم کو، یا اس طرح بھی ہم پڑھ سکتے اس نے آدم کو سکھایا۔ یہاں پر اور ایک مثال دیکھیے قتل داؤد جالوتا، یہاں پر دیکھیے قتل تین زبر ہے، تو تین زبر کے فوری بعد یہ رول ہم پڑھ چکے ہیں، جب تین زبر کے فوری بعد والا لفظ نام ہوتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں؟ اس نے نکال کر اس کے بعد والا جو نام ہے وہ لگاتے ہیں۔ تو ہم یہاں پر کیا کریں گے؟ قتل کیا داؤد، اور یہاں پر داؤد ہم کیا لگانا ہے؟ داؤد کو، داؤد کے، داؤد نے کیا لگانا ہے؟ اس کے لیے ہم دیکھیں گے آخری حرف پر پیش ہے، تو ہم اس کا ترجمہ کیا کریں گے؟ قتل کیا، پیش کا معنی ہے نے، تو کیا کریں گے اس کا ترجمہ؟ قتل کیا داؤد نے جالوتا، تو جالوت یہ لفظ کے آخری حرف کیا ہے؟ تا ہے، تا کے اوپر زبر ہے، تو جب زبر ہے تو اس کا ہم ترجمہ کیا کرتے ہیں؟ کو۔ تو اس طرح کیا ہو جائے گا اس کا ترجمہ؟ قتل کیا داؤد علیہ السلام نے جالوت کو۔ اس مثال میں دو نام ہیں اور جس کے نام کے آخر میں پیش ہے کام اسی نے کیا ہے، تو یہاں پر کیا ہے؟ داؤد علیہ السلام، لفظ داؤد کے اوپر پیش ہے تو کام کس نے کیا ہے؟ داؤد علیہ السلام نے کیا ہے، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیے نام پر پیش ہو تو کام اسی نے کیا، نام پر زبر ہو تو کام اس نے نہیں بلکہ کسی اور نے کیا، اور نام پر زیر ہو تو کام نہیں بلکہ ملکیت کا اظہار۔ تو پیش کے معنی ہے نے، زبر کے معنی کو، زیر کے معنی کا کے کی۔ ترجمہ کریں یہاں پر نوحن، نوحن کا ترجمہ کیا ہے؟ یہاں پر پیش ہے نا لفظ نوح کے اوپر، تو اس کو ہم کیا لگائیں گے؟ نوح علیہ السلام نے، نوحن، اس کا ہم کیا کریں گے؟ زبر کے معنی کو ہے، تو کیا ہو جائے گا اس کا ترجمہ؟ نوح علیہ السلام کو، زیر کے معنی ہے کا کے کی، تو اس کا ہم ترجمہ کیا کریں گے؟ نوح علیہ السلام کی، ٹھیک ہے۔ یہاں پر دیکھیے اگلے سلائڈ، نام پر پیش ہو تو ہم یہ پڑھ چکے ہیں نا، پھر سے ریوائز کر لیں گے۔ نام پر پیش ہو تو کام اسی نے کیا، پیش کے معنی نے، نام پر زبر ہو تو کام اس نے نہیں بلکہ کسی اور نے کیا، زبر کے معنی کو، نام پر زیر ہو تو کام نہیں بلکہ ملکیت کا اظہار، زیر کے معنی کا کے کی۔ اب یہ الفاظ پیش کے معنی کیا ہے، زبر کے معنی کیا ہے اور زیر کے معنی کیا ہے، یہ آپ کو ذہن نشین ہو جانے چاہیے اچھی طریقے سے، کیونکہ ہم ان الفاظ کا ترجمہ کریں گے، ان کو مد نظر رکھ کر۔ دیکھیں یہاں پر قوم نوح،
नूह अलैहिस्सलाम के जो लफ्ज़ नूह है उसके नीचे क्या है, ज़ेर है, 2 ज़ेर, और ज़ेर का मतलब एक ही है, माने एक ही है। तो उसका हम तर्जुमा क्या करेंगे, ज़ेर का माने क्या करेंगे हम, का, के, की। तो इसमें क्या सूटेबल लग रहा, की लग रहा। तो इसका हम क्या तर्जुमा करेंगे, नूह अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा हूदिन। तो तर्जुमा क्या होगा, हूद अलैहिस्सलाम की कौम, कौमा सालिहिन, सालिह अलैहिस्सलाम की कौम, कौमु लूतिन, लूत अलैहिस्सलाम की कौम। इन्नल्लाह अस्तफा आदम व नूह व आल इब्राहीम व आल इमरान। तो यहाँ पर देखिए इन्ना के माने हम पढ़ चुके हैं। इन्ना के माने हैं बेशक, अल्लाह, अल्लाह, बेशक अल्लाह ने, इस्तफा के माने हैं चुन लेना, इस्तफा चुन लिया, आदमा, आदम अलैहिस्सलाम को, वनूहन, नूह अलैहिस्सलाम को, व आल इब्राहीम, इब्राहिम अलैहिस्सलाम को, व आल इमरान, आल इमरान को। तो यहाँ पर को लगाकर हम किसका तर्जुमा करें हैं, आदमा के ऊपर क्या है, ज़बर है, नूहन के ऊपर 2 ज़बर है, आला इब्राहीमा, मीम है ना, मीम के ऊपर क्या है, आखिरी हर्फ मीम है, उसके ऊपर ज़बर है, और आला इमराना में नून के ऊपर ज़बर है। इसका तर्जुमा हम क्या करें, को करें। और यहाँ पर इन्नल्लाह अस्तफा, उसका तर्जुमा हम क्या करें, बेशक अल्लाह ने। यहाँ पर ज़बर का तर्जुमा हमने क्यों करे, इस वजह से कि अरबी का क़ायदा है, अरबी में एक रूल है कि इन्ना, लफ्ज़ इन्ना के बाद जब कोई भी लफ्ज़ आ जाता है तो वो लफ्ज़ की हरकत को ये इन्ना बदल देता है। यहाँ पर अल्लाह के ऊपर ने पेश था, लेकिन इन्ना आने की वजह से वो ज़बर हो गया। इन्नल्लाह, यहाँ पर ज़बर है, लेकिन हम उसका तर्जुमा पेश का करेंगे। क्यों, क्योंकि अरबी का क़ायदा है कि इन्ना जब किसी भी लफ्ज़ से पहले आ जाता है तो उसके बाद वाले लफ्ज़ को ज़बर दे देता है। लेकिन हम ज़बर पढ़ने में ज़बर पढ़ेंगे, लेकिन उसका तर्जुमा हम नेका करेंगे। ठीक है, ये बात अच्छी तरीके से ज़हन नशीन होनी चाहिए। तो इसका तर्जुमा हम क्या करेंगे, इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह को होना चाहिए था, लेकिन हम इसका तर्जुमा क्या करें, क्योंकि ये इन्ना लफ्ज़ अल्लाह के पेश को ज़बर दे दिया है, इस वजह से इसका तर्जुमा हम क्या करें, बेशक अल्लाह ने, पेश का तर्जुमा हम कर रहे हैं। ठीक है ना, बेशक अल्लाह ने चुन लिया आदम अलैहिस्सलाम को और नूह अलैहिस्सलाम को और आले इमरान को, आले इब्राहीम को और आले इमरान को। देखिए ये स्लाइड, खलक़ल्लाहु, लफ्ज़ अल्लाह पर पेश है, पेश के माने हैं ने, तर्जुमा होगा अल्लाह ने पैदा किया। अब दायरे के तमाम अल्फाज को अल्लाह से जोड़कर तर्जुमा करें। देखिए यहाँ पर यह माने लिखे हुए हैं ऑलरेडी अल्फाज के ऊपर, और अल्लाह के ऊपर पेश है, तो हम क्या लगाकर इसका तर्जुमा करेंगे, ने तमाम के साथ। देखिए यहाँ पर बैरूनी सर्किल देखिए, वअदल्लाहु, अल्लाह ने वादा किया, क़ालल्लाहु, अल्लाह ने कहा, इत्तख़ज़ल्लाहु, अल्लाह ने बना लिया, अंज़लल्लाहु, अल्लाह ने नाजिल किया, सदक़ल्लाहु, अल्लाह ने सच कहा, खलक़ल्लाहु, अल्लाह ने पैदा किया, फ़तहल्लाहु, अल्लाह ने खोला, मकरल्लाहु, अल्लाह ने तदबीर की, अरादल्लाहु, अल्लाह ने इरादा किया, ख़तमल्लाहु, अल्लाह ने मोहर लगाई, अनअमल्लाहु, अल्लाह ने इनाम किया, समिअल्लाहु, अल्लाह ने सुना। ये अंदरूनी सर्किल देखिए, कल्लमल्लाहु, अल्लाह ने कलाम किया, शाअल्लाहु, अल्लाह ने चाहा, अमरल्लाहु, अल्लाह ने हुक्म दिया, हरमल्लाहु, अल्लाह ने हराम किया, नज़रल्लाहु, अल्लाह ने नाजिल किया, हदल्लाहु, अल्लाह ने हिदायत दी। अब यहाँ पर और एक अरबी का क़ायदा देखिए, नोट नंबर 1, यहया, मूसा, ईसा जैसे खड़ी ज़बर वाले नामों पर पेश नहीं लगेगा। नोट 2, इन्ना और अन्ना के बाद नामों पर पेश नहीं लगेगा। इन्नल्लाह, यहाँ पर देखिए शुरू में इन्ना है, तो यहाँ पर उसके बाद वाला लफ्ज़ अल्लाह है, तो लफ्ज़ अल्लाह के ऊपर पेश नहीं है, हालांकि काम करने वाला अल्लाह है, लेकिन उसके ऊपर पेश नहीं है। क्यों, इन्ना की वजह से। ये अरबी का क़ायदा है। इन्नल्लाह, इसका तर्जुमा हम क्या करेंगे, बेशक अल्लाह ने। अन्नल्लाह, अन्ना के माने भी है बेशक, इसका भी हम तर्जुमा क्या करेंगे, बेशक अल्लाह ने। ये 2 क़ायदे अच्छी तरीके से याद रख लीजिए कि इन नामों पर कभी भी पेश नहीं आएगा। कौन से नामों पर, यहया, मूसा, ईसा। हालांकि काम करने वालों के जो काम करने वाला था
ہوتا ہے اس کے اوپر پیش ہوتا ہے، لیکن یہاں پر کھڑی زبر والے ناموں پر پیش نہیں لگے گا. یہ قاعدہ ہے اور یہ دوسرا قاعدہ ہے، یاد رکھ لیجیے. انا کیا ہے؟ کون سے بھی لفظ کے شروع میں آتا ہے، اور انا آیتوں کے درمیان میں آتا ہے. دونوں کے معنی سیم ہے، لیکن فرق اتنا ہے کہ انا آیت کے شروع میں آتا ہے، اسٹارٹنگ میں آتا ہے، اور درمیان میں جب آئے گا انا تو اس کی شکل تبدیل ہو جائے گی. کیا ہو جائے گا؟ وہ انا. ٹھیک ہے. ان آخری حرف پر زیر کو سمجھتے ہوئے ترجمہ کریں. دیکھیں آیات اللہ، اللہ کی آیات. تو یہاں پر دیکھیں زیر ہے نا لفظ اللہ کے نیچے، تو اس کو مد نظر کر ہم ترجمہ کرتے جائیں گے. دیکھیں یہاں پر آیات اللہ، اللہ کی آیات. اموال الناسی، لوگوں کے اموال. اصحاب الجنتی، اصحاب کے معنی ہیں والے یا ساتھی. تو دو طریقے سے بھی ہم اس کا ترجمہ کر سکتے ہیں. اصحاب الجنتی، جنت والے. لعنت اللہ، اللہ کی لعنت. عباد اللہ، اللہ کے بندے. عباد کے معنی ہے بندے. مصیبت الموتی، موت کی مصیبت. صلاۃ الفجر، فجر کی نماز. صلاۃ العشاء، عشاء کی نماز. رب المشرق والمغربی، مشرق اور مغرب کا رب. کلام اللہ، اللہ کا کلام. کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. رحمت اللہ، اللہ کی رحمت. خشیت اللہ، اللہ کی خشیت. بإذن اللہ، اللہ کا حکم. نصر اللہ، اللہ کی مدد. حدود اللہ، اللہ کے حدود. سبیل اللہ، اللہ کا راستہ. یوم الدین، دن جزا کا دن. دن کے معنی ہے بدلہ یا جزا، جزا کا دن. یوم القیامت، قیامت کا دن. حکم اللہ، اللہ کا حکم. کلمات اللہ، اللہ کے کلمات. مع اللہ، اللہ کے مع کے معنی ہے ساتھ، اللہ کے ساتھ. وعد اللہ، اللہ کا وعدہ. عند اللہ، عند کے معنی ہے پاس. عند اللہ، اللہ کے پاس. تو یہاں پر دیکھیے ہم جتنے بھی الفاظ کرے اس کے ساتھ کیا آ رہا تھا، جتنا بھی ترجمہ کرے کا، کے یا کو، یہ تین الفاظ آ رہے تھے. اگلے سائڈ دیکھیے یہاں پر زبر زیر پیش کا خیال رکھتے ہوئے ترجمہ کرے. بسم اللہ، تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ بی کے معنی ہے ساتھ، اسم کے معنی ہے نام، اور اللہ اللہ. تو لفظ اللہ کے اوپر اللہ کے نیچے زیر ہے تو اس کا ہم ترجمہ کیا کریں گے؟ اللہ کے نام کے ساتھ. دوسرا دیکھیں انبیاء اللہ، اللہ کے انبیاء. تیسرا قتل داود، قتل کیا داود علیہ السلام نے، داود علیہ السلام نے قتل کیا. چوتھا اتخذ اللہ، اتخذ اللہ، اتخذ کے معنی ہے بنانا، اللہ نے بنا لیا. کتاب اللہ، اللہ کی کتاب. وما کفر سلیمان، وا کے معنی ہے اور، ما کے معنی ہے نہیں، اور نہیں کفر کیا سلیمان علیہ السلام نے. نمبر 7 آیات اللہ، اللہ کی آیات. 8واں مساجد اللہ، اللہ کی مساجد. 9واں وقال الملأ، ملأ کے معنی ہے سردار، سرداروں نے اور سرداروں نے کہا. 10واں ہدى اللہ، ہدا کے معنی ہے ہدایت دینا. لفظ اللہ کے اوپر یہاں پر پیش ہے تو ہم اس کے ساتھ کیا لگائیں گے؟ اللہ نے. ہدا کے معنی ہم پڑھ چکے ہیں نا ہدایت ہے بلکہ، تو ہدا کے معنی بھی ہدایت، اللہ نے ہدایت دی. ہدى اللہ، یہاں پر دیکھیے لفظ اللہ کے نیچے زیر ہے تو ہم اس کا کیا کریں گے ترجمہ؟ اللہ کی ہدایت. سبیل اللہ، سبیل کے معنی ہے راستہ، اللہ کا راستہ. لعنت اللہ، اللہ کی لعنت. حدود اللہ، اللہ کے حدود. نصر اللہ، نصر کے معنی ہے مدد، اللہ کی مدد. کذبوا شعیبا، کذبوا یہاں پر آپ لوگ تھوڑا کنفیوز غلطی ہو جاتے، اس کو ہم الگ الگ کر کے دیکھیں گے. دیکھیں کذبا، کذبا کے معنی ہے جھٹلانا، 3 زبر کا معنی ہے کیا ہو جائے گا؟ اس نے جھٹلایا. اور جب ہم اس کے ساتھ واو الف کا اضافہ کر دیں گے تو وہ کیا ہو جائے گا؟ جمع. تو اس کا ترجمہ کیا ہوگا؟ کذبا اس نے جھٹلایا، کذبوا انہوں نے جھٹلایا. واو الف جب آ جائے تو ہم اس کا ترجمہ کیا کرتے؟ انہوں نے جھٹلایا. شعیبن، تو یہاں پر کیا ہے؟ شعیبن نام کے اوپر، اس لفظ کے اوپر آخری حرف کے اوپر 2 زبر یا زبر ہے تو اس کا ہم ترجمہ کیا کریں گے؟ کو. تو اس کا ترجمہ کیا ہو جائے گا؟ کذبوا انہوں نے جھٹلایا، شعیبن شعیب علیہ السلام کو. 17واں دیکھیں اتخذا، عربی کا قاعدہ ہم پڑھ چکے ہیں نا، جب پہلے لفظ جب کسی بھی لفظ کے شروع میں الف آ جائے اور اس کے پر کوئی بھی حرکت نہ ہو تو ہم تیسرے حرف پر جو حرکت ہے اس کو دے کر ہم پہلے لفظ پر حرکت لگائیں گے. اس طرح دیکھیے یہاں پر تیسرا لفظ خا ہے، خا کے اوپر اگر زبر ہے تو پہلے لفظ الف کے اوپر ہم
زیر لگا کر پڑھیں گے. اگر تیسرا لفظ خا ہے، خا کے نیچے زیر ہے تو زیر ہی پڑھیں گے، لیکن اگر تیسرے لفظ کے اوپر حرکت پیش ہے تو ہم پیش لگا کر پڑھیں گے. یہ عربی کا قاعدہ اچھی طریقے سے یاد رہنا چاہیے. تو یہاں پر ہم کیا پڑھیں گے؟ اتخذا نہیں پڑھیں گے، اتخذا نہیں پڑھیں گے، کیا پڑھیں گے؟ اتخذ الرحمن. کیوں؟ کیونکہ تیسرے لفظ کے اوپر زبر ہے. اتخذ الرحمن، اتخذا کا معنی ہے بنانا. اتخذ الرحمن، رحمان نے بنا لیا. ولدن، بیٹا. 18 مکر اللہ، مکر کے معنی ہے تدبیر کرنا. لفظ اللہ کے اوپر پیش ہے تو ہم کیا کریں گے؟ اللہ نے تدبیر کی. 19 سمع اللہ، سمع کے معنی ہے سننا، اللہ نے سنا. 20 خلق اللہ 7 سماوات، خلق کے معنی ہے پیدا کرنا. اللہ نے پیدا کیا. 7 کے معنی ہے 7 سماوات، سما کی جمع ہے، سما ایک آسمان، سماوات یہ کیا ہے؟ جمع ہے. آسمانوں، اللہ نے پیدا کیا 7 آسمانوں کو. نعمت اللہ، اللہ کی نعمت. تو یہاں پر یہ سبق ہمارا مکمل ہوتا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو اس سبق کو سمجھنے اور اس کو سمجھتے ہوئے بار بار ہمیں قرآن شریف میں اس کا تقابل کرنے اور ہم کو صرف ترجمہ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اس کو یاد رکھتے ہوئے آمین یا رب العالمین. سبحانک اللہم بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.